से छोटी असेंबली के बाहर बड़ा हंगामा। बलूचिस्तान का ऐवान बना जंग का मैदान। अपोजिशन ने असेंबली को ताले लगाए तो पुलिस गेट खुलवाने पहुंच गई। बख्तर बंद मारकर दरवाजा खोला। अपोजिशन अरकान जख्मी हुए, जिसके बाद पुलिस और मुजाहिरीन में घुमसान की जंग शुरू हुई। बात हाथापाई से गमलों के वार तक जा पहुंची। सियासी कारकुनान ने गमले उठाकर मारे, शीशे तोड़ डाले। बजट इजलास के लिए आने वाले वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल पर भी जूते से हमला किया गया। पुलिस ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस की शेलिंग भी की। असेंबली की इमारत को नुकसान पहुंचाना, तोड़ना, लोगों के साथ लड़ना, आज हमने एक ऐसा काम देखा है जो शायद बलूचिस्तान की तारीख में ना हो। ये बलूचिस्तान के अंदर रिवायत कभी नहीं थी। आज जो कुछ हुआ बलूचिस्तान की तारीख में ऐसा नहीं हुआ था। अपोजिशन जमातों ने असेंबली की इमारत को नुकसान पहुंचाया। ये कैसी रिवायत की बुनियाद रखने जा रहे हैं? वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बलूचिस्तान के अवाम ने अपोजिशन जमातों का साथ नहीं दिया। मैं न मानू वाला काम नहीं करना चाहिए। वजीर आला ने अपोजिशन को असेंबली में आकर तजावीज पेश करने की पेशकश कर दी। कहा, अपोजिशन अरकान की तजावीज पर अमल करेंगे। अपोजिशन के हलकों में भी बराबरी की बुनियाद पर काम करवाया जाएगा। बाहर अपोजिशन का धरना और असेंबली के अंदर बजट इजलास जारी रहा। वजीर खजाना जहूर बुलेदी ने 584 अरब रुपए का बजट पेश कर दिया। सख्त और मुश्किल हालात में हमने सूबे के हर शख्स को मयारी तिब्बी सहूलियात दिए। सेहत कार्ड 4 करोड़ लोगों को दिया। ये भी तो बजट इजलास था। सीटियां बजीं, किताबें चली, ना शोर शराबा। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में बजट तकरीर के दौरान पुरसकून माहौल। वजीर आला महमूद खान का भी 1 साल बाद असेंबली आने पर खड़े होकर इस्तकबाल किया गया। अपोजिशन वाले भी मिले। वजीर खजाना तैमूर सलीम झगड़ा ने बजट में बड़े बड़े ऐलान किए। बेवाओं की पेंशन में 100% इजाफे की तजवीज। मुराद न लेने वाले सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 37% इजाफा। मजदूर की कम अज कम उजरत भी 21,000 मुकर्रर कर दी गई। 20,000 आइमा कराम के माहाना एजाजिये के लिए 2.5 अरब रुपए मुख्तस। 2500 सीसी से कम तमाम गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन फीस सिर्फ 1 रुपए मुकर्रर कर दी गई। तैमूर झगड़ा ने कहा, अपोजिशन का शुक्रगुजार हूं कि सूबे की रिवायात का पास रखा। जिस पे आप बैठे हो, जिस तरीके से उसकी तौहीन की, इस पार्लियामान के फ्लो पे तारीख में सबसे बदतरीन दिन था। आपको इसका सियासी प्राइस पे करना पड़ेगा। पार्लियामेंट में जो कुछ हुआ उसकी कीमत अदा करना पड़ेगी। बिलावल भुट्टो की कौमी असेंबली में तकरीर। कहा, ऐवान में हंगामा आराई तारीख का बदतरीन दिन था। स्पीकर साहब, आपकी कुर्सी की तौहीन हुई। आप किरदार अदा करने में नाकाम रहे। क्या आपके बच्चों ने नहीं पूछा कि ये तरीका है पाकिस्तान चलाने का? खबरदार जो इस नाजायज हुकूमत के लिए रियासत मदीना का नाम इस्तेमाल किया। बिलावल ने माशी तरक्की और 4% ग्रोथ के दावों को झूठा करार देते हुए कहा, ये समझते थे माशी तरक्की की झूठी कहानी गालम गलोच से सच साबित कर देंगे। हालात इतने अच्छे हैं तो IMF से निकलें। वोट पर फिर डाका डालने के लिए इलेक्शन ऑर्डिनेंस पास करने की कोशिश की गई। कानून को इस शक्ल में पास नहीं होने देंगे। हर फोरम पर पीछा करेंगे। करके अंग्रेजी बोल के काम इंसाफ नहीं हो जाते। अगर करप्शन के सिर पे डेवलपमेंट होती तो ये सिंध तो इस वक्त कैलिफोर्निया से भी आगे निकल गया होता। कोई देखना चाहता है करप्शन से क्या तबाही दिखती है पूरी दुनिया में, तो जाओ आज जाके सिंध का हाल देखो। मुंह टेढ़ा करके अंग्रेजी बोलने से दामन साफ नहीं हो जाता। वजीर तवानाई का बिलावल को जवाब। हमाद अजहर ने कहा, कोई करप्शन की तबाही देखना चाहता है तो सिंध जाए। हमारे हल्कों में कुत्ते के काटने और एड्स की बीमारी नहीं फैली हुई। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की फरजाना राजा 150 करोड़ की मकदूर है। IMF के पास सबसे ज्यादा बार पीपल्स पार्टी गई। ये
یہ تو دسمبر میں حکومت کے خاتمے کا اعلان کرتے تھے، انشاءاللہ تعالی عمران خان ٹھوک کے 5 سال جو ہے نا سن کے 5 سال پورے لگائے۔ 3 دن جو کچھ ہوا اس سے جمہوریت کو عزت نہیں ملی۔ عمران خان سن کے 5 سال پورے کرے گا۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں اپوزیشن سے جوڈو کراٹے نہیں کرنے، وہ پہلے ہی مری ہوئی ہے۔ اپوزیشن کے رنگ پسٹن بیٹھ چکے، گاڑی دھواں دے رہی ہے، انہیں تقریر نہیں کرنے دیں گے تو اور متھے لگیں گے۔ وزیر خزانہ شوکت ترین کی زیر صدارت کورونا ویکسین کی دستیابی سے متعلق خصوصی اجلاس، وفاقی وزیر اسد عمر ایوب، معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان کی شرکت۔ اسد عمر نے کہا ویکسین کی بلا تاخیر فراہمی کے لیے تمام اقدامات بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ وزیر خزانہ نے کہا حکومت ترجیحی بنیادوں پر شہریوں کو ویکسین کی فراہمی کے لیے کوشاں ہے، دستیاب کریڈٹ لائن کے ذریعے ویکسین کی سپلائی یقینی بنائیں۔ کراچی میں شدید حبس کے بعد مختلف علاقوں میں بارش، سپر ہائی وے بحریہ ٹاؤن کے اطراف تیز ہوا کے ساتھ برسات ہوئی، گہرے بادل وسیع کراچی تک پہنچ چکے، شہر میں آج اور کل بارش کا امکان۔ کراچی میں بجلی کی غیر اعلانیہ بندش سے تنگ شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ ناظم آباد میں رکاوٹیں کھڑی کر کے سڑک بلاک کر دی، گاڑیوں کی لمبی قطاریں۔ غریب آباد میں بھی شہری مشتعل، فرنیچر مارکیٹ کے قریب احتجاج، سڑک پر آگ لگا کر ٹریفک معطل کر دی۔ گارڈن لیاری ایکسپریس وے کے قریب بھی شہریوں کا احتجاج۔ ناظم آباد، لیاقت آباد اور گارڈن کے اطراف بدترین ٹریفک جام رہا۔ مہنگی بجلی ہر طرح مہنگائی لے کے آتی، اگر سستی بجلی ہو تو ہماری انڈسٹری بڑی تیزی سے اوپر جا رہی تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ یہاں بجلی بڑی سستی تھی۔ مہنگی بجلی مہنگائی لے کر آتی ہے، سستی بجلی سے مہنگائی کم ہوگی۔ وزیر اعظم عمران خان کا داسو ڈیم کے دورے پر خطاب، تعمیراتی کام کا جائزہ لیا، منصوبے پر کام کرنے والوں کو خراج تحسین۔ داسو ڈیم فیز 1 2025 میں مکمل ہو کر 2160 میگا واٹ بجلی کی فراہمی شروع کر دے گا۔ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان میٹنگ، لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ حکومت بل واپس لے رہی، جتنی بھی لیجسلیشن ہوئی 2 دنوں میں وہ آئین کے مطابق ہے۔ ہم نے بتا دیا تھا اپوزیشن کو یہ بل واپس نہیں لیے جاتے۔ اپوزیشن کو بتا دیا بل واپس نہیں لیے جا سکتے، قانون سازی آئین اور قانون کے مطابق ہوئی۔ مشیر پارلیمانی امور بابا راوان کہتے ہیں حکومت اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کے حق کو ڈیریل نہیں ہونے دے گی۔ شہباز شریف گھٹنے نہیں سیدھا راستہ پکڑیں۔ فاروق حبیب نے کہا شفاف انتخابات کے لیے الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں ناگزیر ہیں۔ بے مقصد اور بے سمت تقریروں سے قوم کی خدمت نہیں ہوتی، پارلیمنٹ میں رام کہانی سنا کر قوم کا قیمتی وقت ضائع کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان گلزار کہتے ہیں عوام کی خدمت کے لیے ان کے ساتھ کھڑا ہونا پڑتا ہے۔ 193 ملکوں کی مکمل تائید، انٹونیو گوئٹریس مزید 5 سال کے لیے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل مقرر۔ پرتگال کے سابق وزیر اعظم 72 سالہ انٹونیو گوئٹریس 2017 میں پہلی بار اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل منتخب ہوئے تھے۔ سلامتی کونسل کمیٹی نے 8 جون کو انٹونیو گوئٹریس کو دوسری مدت کے لیے باضابطہ طور پر نامزد کیا تھا۔ آرمی چیف سے برطانوی ہائی کمشنر کی ملاقات، باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور افغان مفاہمتی عمل پر تبادلہ خیال، کورونا کے خلاف کوششوں میں تعاون پر تفصیلی گفتگو۔ آرمی چیف نے کہا پاکستان برطانیہ کے عالمی اور علاقائی امور پر متوازن کردار کو اہمیت دیتا ہے، برطانیہ کے ساتھ اسٹریٹجک تعلقات کو فروغ دینے کے خواہاں ہیں۔ برطانوی ہائی کمشنر نے خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔
gone through. It's a double wide. PSL 6 में फाइनल 4 में रसाई की जंग, लाहौर कलंदर्स और मुल्तान सुल्तान अबुधाबी में मद्दे मुकाबिल। कलंदर्स की दावत पर सुल्तान की बैटिंग जारी, मैच हारने वाली टीम के लिए मुश्किलात बढ़ जाएंगी। नेपरा ने सनती सार्फिन के लिए पीक टैरिफ 30 जून 2022 तक बढ़ाने की इजाजत दे दी। टैरिफ का इत्तलाक के इलेक्ट्रिक समेत तमाम बिजली की तकसीम कार कंपनियों पर होगा। वफाकी हुकूमत टैरिफ में फर्क इजाफी सब्सिडी से पूरा करेगी। नेपरा ने खुद ब खुद तौसी की, वजारत तवानाई के इलेक्ट्रिक की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। सिंध की बदहाली से मुतालिक चीफ जस्टिस के रिमांड पर जियाला ऑफिस से बाहर पीपी कराची के मकामी रहनुमा की सरेआम तौहीन अदालत। पार्टी तकरीब से खिताब में चीफ जस्टिस के लिए नाजेबा कलमात अदा किए, धमकियां भी दी, चैलेंज किया कि FIR काटें और अदालत बुलाएं। पीपल्स पार्टी कराची के सदर सईद गनी ने मसूद अब्बासी को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया। पहले पुरानी स्कीमों को कंप्लीट किया जाए। सर 4 साल हो गए, पत्थर बिछा हुआ है, ठेकेदार नैब कस्टडी में, काम बंद है। Let him finish. सर कोई मच्छर मार दवा है तो थोड़ी वहाँ फेंक दे, ऐसे ही आवाज भी नहीं आ रही और बोले जा रही है। शहरियार महर की सिंध हुकूमत पर तीर अंदाजी, कहते हैं बजट में नई स्कीमें रखने के साथ साथ पुरानी स्कीम तो मुकम्मल कर लें। हमारे इलाके में सड़कों पर पत्थर बिछे हैं, काम बंद है, ठेकेदार नैब हिरासत में है। तालीम के वजीर तालीम के सिवा सब कुछ करते हैं। तकरीर के दौरान शर्मिला फारूकी ने बोलना शुरू किया तो शहरियार महर बोले, आवाज तो आ नहीं रही, उधर मच्छर मार स्प्रे ही करवा दें। इस शहर की मर्दमशुमारी में डंडी मारी जाती है, इस दफा तो डंडी भी नहीं, डंडा मारा गया। दीवार से लगाने के बजाय दीवार से चुना दिया गया है इस शहर। जाली मर्दमशुमारी, जाली डोमिसाइल से सियासी हुकूक पर इंक्रोचमेंट हो रही है। हम इंसाफ चाहते हैं, ऐसा न हो कि कराची शहर से गिला करे कि आप आए और इंसाफ नहीं दे सके। MKM के रहनुमा खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं मर्दमशुमारी पर डंडी नहीं, डंडा मारा गया, दीवार से लगाया नहीं गया बल्कि दीवार में चुनवा दिया गया। सिंध सेक्रेटेरिएट होना चाहिए, सिंधी सेक्रेटेरिएट नहीं। इसराइली फोर्सेस का मस्जिद अक्सा में नमाजियों पर फिर हमला। नमाज जुमा के लिए आए फलस्तीनियों पर रबड़ बुलेट बरसा दी, मुताद्दिद जख्मी हो गए। नई इसराइली हुकूमत का सीज फायर के बावजूद गजा पर दूसरा फजाई हमला, शिमाली इलाके पर बमबारी, फायरिंग से खातून शहीद हो गईं। गजा से इसराइली तैयारों पर मशीन गनों से जवाबी फायरिंग। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की अनातोलिया के डिप्लोमेसी फोरम पर फलस्तीनी हम मनसब से मुलाकात। शाह महमूद ने टी शर्ट पेश की जिस पर ए अर्ज़ फलस्तीन मैं भी हाजिर हूँ तहरीर था। वजीर खारजा की अफगान मुफाहमती कौंसिल के चेयरमैन अब्दुल्ला से भी मुलाकात। अफगान सियासी कुव्वतों से दो तरफा ताल्लुकात मजबूत बनाने के अज़्म का इरादा किया। वजीर खारजा ने कहा, उम्मीद है अफगान अमन मुज़ाकरात की बहाली से देर का अमन कायम हो सकेगा। अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला के 2 साल बाद अलकायदा अमरीका के लिए खतरा बन सकती है। पेंटागन चीफ जनरल मार्क मिली ने खदशा जाहिर कर दिया। कहते हैं अफगान हुकूमत गिरने और अफगान फौज तहलील होने की सूरत में खतरा बढ़ जाएगा। वजीर दिफा ऑस्टिन कहते हैं शिद्दत पसंदों को अपनी सलाहियतों को बढ़ाने में 2 साल लग सकते हैं। कनाडा की सुप्रीम कोर्ट में पहले मुस्लिम जज की तैनाती वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने मंजूरी दे दी। महमूद जमाल 1 जुलाई से ओहदे का चार्ज संभालेंगे। वो फखर की सेंचुरी, वो आमिर की 3 विकेट, वो सरफराज की कप्तानी।
پاکستان کو چیمپئنز کا چیمپئن بنے آج 4 سال ہو گئے. پاکستان نے روایتی حریف بھارت کو 180 رن سے شکست دے کر ٹرافی اٹھائی تھی. آج لمحہ پرجوش میں ہوں گے آج کے مہمان کاظم پاشا اور نگا یاسر. ہر لمحہ پرجوش بنا دو. جوش دیوانوں کا پی ایس ایل کے پروانوں کا کرکٹ کے سب سے بڑے شو ہر لمحہ پرجوش میں آج ہوں گے مہمان کاظم پاشا اور ندا یاسر. ہوں گی مزے مزے کی باتیں. عاطف دھاریں گے نیا روپ. عادی سلیم البیلا اور آقا ماجد لائیں گے کہکہوں کا طوفان. ننے احمد لگائیں گے میچ پر تکا. راشد لطیف اور تنویر احمد کریں گے پی ایس ایل 6 کے میچز پر ماہرانہ تبصرہ. امریکی اسٹنٹ رائڈر ورلڈ ریکارڈ بنانے کے چکر میں زندگی گنوا بیٹھا. ایلیکس نے فٹ بال گراؤنڈ جتنے فاصلے کو بائک جمپ سے طے کرنا چاہا لیکن ناکام رہا. شدید زخمی ہو کر دوران علاج دم توڑ گیا. فلوریڈا میں کوئلے سے بجلی بنانے والی آخری چمنی بھی گرا دی گئی. امریکہ میں سولر انرجی کو فروغ دیا جا رہا ہے. پانی میں چلنے والی اسپورٹس کار. مصر کے نوجوان نے کار نما اسپیڈ بوٹ بنا لی. پانی پر فراٹے بھرتی بوٹ اتنی مقبول ہوئی کہ دیکھتے ہی دیکھتے درجنوں آرڈر بھی مل گئے. اور مریخ پر انسانوں کی آبادکاری کی کہانی. سائنس فکشن فلم سیٹلائٹ کا ٹریلر جاری. سرخ سیارے پر زندگی بسر کرنے والے خاندان کی سنسنی خیز داستان 23 جولائی کو پردے پر سجے گی. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ARY نیوز. میں ہوں عبید اللہ صدیقی اور میں ہوں زارا انصاری. ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ہوگی ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے.